हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दो नेमतें हासिल करने के लिए ये कुरान पाक की दुआ है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। एक, दुनिया की हर नेमत इंसान को मिल जाए, जो दुनिया में इंसान चाहता है कि ये नेमत मेरे लिए ज़रूरी है वो मिल जाएगी। और दूसरा, खात्मा ईमान पर होगा। और जो अल्लाह खुद काम करेगा, तीसरा, वो नेक लोगों के साथ इंसान को यहाँ भी जोड़ देगा और आखिरत में भी जोड़ देगा। यानी वहाँ भी जन्नत में फिरदौस आला में उसको जगह देगा, जहाँ सहाबा, अंबिया और अल्लाह की बरकज़ीदा हस्तियाँ होंगी। और दुनिया के अंदर इंसान जो गलत रास्ते पे चल रहा है या इंसान बुरी सोसाइटी के अंदर मुब्तला है, उससे बच जाएगा और अल्लाह ताला उसकी नेमतों को, ज़रूरियात की तमाम चीज़ों को खुद अता फरमा देंगे। अब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है, आपने देखा कुरान पाक में उनका किस्सा अल्लाह ने एक पूरी सूरा के अंदर बयान किया है। और पूरे सूरा के अंदर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा चलते चलते A to Z पूरा किस्सा अल्लाह सुना रहा है। और आखिर में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जब वो तमाम हालात पेश आए, मुश्किलात पेश आईं और वो आफात आप पे आईं और आजमाइशें आईं, और आप किस तरह जो है अपने घर वाले भी, आपके खूनी रिश्ते, भाई आपके मुखालिफ हो गए, और आपको किस तरह उन्होंने जो है अताब का शिकार किया, फिर आपको किस तरह एक कुएं के अंदर फेंक दिया, फिर किस तरह आप वहाँ से बाहर निकले, फिर बिकते बिकते मिस्र की बादशाह के घर चले गए, फिर वहाँ से आप जो है जेल में चले गए, फिर वहाँ से आप 14 साल जेल काटे। अब 1-2 साल की बात तो है नहीं। फिर आप जो है वहाँ से आगे तख्ते मिस्र पे बैठ गए। अब आप जो है, जब आपको तमाम इनामात मिल गए तो आपने ये दुआ की है। अब ये नहीं कि आप मुफलिस हैं तो ये दुआ करें। एक पैसे वाला बंदा है, हालात अच्छे हैं, वो कहे जी मुझे क्या ज़रूरत है। देखिए, पैसा नहीं है, गुर्बत है, फिर भी ख़तरा है कि ये बंदा ईमान बेच देगा, ये फ़क्र की वजह से कुफर में ना चला जाएगा। बाज़ लोग, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, आपने फरमाया कि बाज़ लोग करीब हो जाते हैं फ़क्र की वजह से कुफर के, ईमान बेच देते हैं। अभी आप जाकर देखें, हमारे कितने मुसलमान हैं सिर्फ बैरून मुल्क वीज़ों के लिए वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को छोड़ देते और कहते हैं जी हम ख़त्म नबूवत पर ईमान नहीं रखते, हमारा अक़ीदा नहीं है कि नबी अलैहिस्सलाम आखिरी नबी है। अब आप ये देखिए, आपको सैकड़ों मिलेंगे, मैं तो जानता हूँ बहुत सौ। और आप बैरून मुल्क, कुछ मुल्क ऐसे हैं जहाँ पे वीज़ा इसलिए मिलता है कि जब आप कहते हैं कि मैं नबी अलैहिस्सलाम को आखिरी नबी नहीं मानता, वो आपको ठक वीज़ा दे देते। तो अब ये देखिए, बाज़ लोग इस्लाम की तौहीन करते हैं, एकदम उन्हें बाहर वीज़ा मिल जाता है, कुरान पाक की तौहीन करते हैं। तो ये क्या है कि वो दुनिया की लालच में, पैसे के लिए, वीज़े के लिए, शादी औरत के लिए, अब ये सारी चीज़ें कुफर की तरफ लेके जा रही हैं। लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह के वो नेक बंदे, नबी हैं कि जिन्होंने बुरे हालात में शिकवा अल्लाह से नहीं किया और ये दुआ भी नहीं की, उन्होंने अच्छे हालात में की। क्योंकि बुरे हालात वाला तो चाहता है कि मुझे भूखे को रोटी, किसी ने कहा भूखे से कि 2 और 2 कितने होते हैं, उसने कहा 4 रोटियां, उसे तो रोटी के ख्वाब आएंगे ना। अब एक बंदे के पास जो नेमत नहीं है, एक बंदा बिल्कुल नबीना था, पैदा ही नबीना हुआ, आंखों से बीना नहीं था, तो उससे किसी ने पूछा कि बताओ कि अगर आपको 1 मिनट के लिए आंखें मिल जाएं तो तुम क्या करोगे, किसको देखना पसंद करोगे? तो उसने बड़ी अफसरदगी से कहा कि मुझे अगर अल्लाह 1 मिनट के लिए आंखें दे देना तो मैं अपनी माँ को देखना पसंद करूँगा, कि जिसने मुझे पैदा किया, मुझे बचपन में नबीना होकर भी इतना लाड दिया, प्यार दिया, वो मेरे लिए तड़पती थी, मुझे लाड प्यार करती थी, और मेरी ज़िंदगी की हसरत है मैं वो चेहरा तो देख लूँ एक बार। अब आप ये देखिए कि अब हर बंदे के पास जो नेमत नहीं होती ना, उसको वो नेमत चाहिए होती है। अब एक बंदे के पास गाड़ी है, लेकिन उसके पास जो है और कोई नेमत नहीं है,
اپنا گھر نہیں ہے ذاتی، وہ کہے گا جی مجھے گاڑی تو نہیں مانگنی اللہ سے، ذاتی گھر مانگنا ہے۔ ایک بندے کے پاس ذاتی گھر ہے لیکن اس کے پاس جو ہے اولاد نہیں ہے، تو وہ اللہ سے پھر کیا مانگے گا؟ اے اللہ اولاد دے دے، اولاد دے دے۔ ایک بندے کے پاس بہترین اولاد بھی ہے لیکن ان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، بگڑے ہوئے ہیں، تو وہ کیا مانگے گا اللہ سے؟ گاڑی بھی ہے، گھر بھی ہے، اولاد بھی ہے لیکن بگڑی ہوئی ہے، تو وہ کہے گا اللہ میری اولاد کو راہ راست پہ لے آ۔ پھر اولاد راہ راست پہ بھی ہے اور گھر بھی ہے، گاڑی بھی ہے لیکن ان کی شادیاں نہیں ہو رہی، وہ کیا کہے گا؟ یا اللہ شادی کرا دے، شادی کرا دے۔ یعنی ہر بندے کے پاس، آپ اس کو یہ نہ دیکھیں کہ یہ بڑا مالدار ہے، اس کے پاس اتنا کچھ ہے تو اس کے پاس کیا کمی ہے؟ نہیں، ہر بندے کے پاس دنیا میں کوئی نہ کوئی کمی ہوتی ہے۔ کسی کے پاس دولت، اولاد، سب کچھ ہوتی ہے، راحت نہیں ہوتی، نیند نہیں آتی، اسے اطمینان قلب نہیں ہوتا۔ تو یہ میں نے خود آنکھوں سے دنیا کے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے، غریبوں سے زیادہ پریشان مالداروں کو۔ اس لیے کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ بندہ جو ہے بہت بڑے محل میں رہ رہا ہے یا اتنا بڑا اس کے پاس منصب ہے، یہ فلاں عہدہ ہے اس کے پاس، لیکن وہ اندر سے رو رہا ہوگا۔ تو مجھے ایک مرتبہ اس پاکستان کے ایک بہت بڑا نام ہے سیاست میں، تو مجھے انہوں نے کہا جی بس 2 منٹ کی بات کرنی ہے۔ میں نے کہا جی بتائیے۔ تو میرے ساتھ ایسے وہ ابدیدہ ہو کے رو کر بات کرنے لگے کہ میرے حالات اندر سے یہ ہیں، یہ ہیں۔ تو میں دل میں سوچ رہا تھا کہ دیکھو ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آزمائش میں رکھا ہے، کیونکہ نعمتوں کی جگہ تو جنت ہے نا، وہاں ساری چیزیں ملیں گی۔ یہاں ہر بندے کو سب چیزیں نہیں مل سکتی۔ آپ ہر بندے کو کہیں سب کچھ مل گیا، جھوٹ ہے۔ 100% راحت کہاں ملے گی؟ سارے بتائیں، جنت میں۔ آپ یہاں چاہ رہے ہیں یہاں اطمینان قلب مل جائے، بس سمجھ لیں، پھر آپ اطمینان قلب ہے نا، پھر آپ آرے سے چیرے بھی جائیں گے تو آپ کہیں گے فزت ورب کعبہ۔ صحابہ کی یہ زندگی تھی۔ تو اب آپ دیکھیے کہ اب یہ آیت ہے یوسف علیہ السلام کی، یہ دعا ہے یوسف علیہ السلام کی۔ یہ دعا پڑھنے والے کو دنیا میں نعمتیں سب اللہ دے گا جو اس کو نعمتیں چاہیے ہیں۔ دوسرا اسے صلحاء کی معیت بھی دے گا، اور تیسرا اسے ایمان پر لازمی خاتمہ دے گا۔ اب یہ دعا کرنے والا کوئی عام انسان نہیں ہے ہماری طرح کا۔ ابھی آپ کسی اللہ کے ولی کو دیکھتے ہیں اپنے دور کے، کسی نیک آدمی کو، تو آپ فوراً کہتے ہیں جی یہ تو ماشاءاللہ بہت اللہ کے پہنچے ہوئے ولی ہیں، ان سے دعا کراؤں۔ اب آپ جب ان کی قبر میں ان کو اتارتے ہیں تو آپ کہتے ہیں بخشے ہوئے ہیں، ان کو تو دعا کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ان کو آپ کا کنسپٹ یہ ہوتا ہے اپنا۔ تو جو ہمارے دور کا نیک ہے، اور پھر جو پچھلے دور 100 سال پیچھے، 200 سال پیچھے، پھر اہل بیت صحابہ، وہ تو بخشے ہوئے لوگ ہیں۔ پھر انبیاء تو ہیں ہی معصوم لوگ۔ تو نبیوں میں وہ نبی جس کو اللہ نے نسب ایسا دیا، خود نبی، والد یعقوب نبی، دادا اسحاق نبی، پردادا ابراہیم نبی، وہ کتنے عالی ہوں گے؟ یہ تو نبیوں کے اہل بیت ہے، اور نبیوں کا وہ گھرانہ جو مقدس ترین گھرانہ ہے۔ تو وہ یوسف علیہ السلام اللہ سے دعا کیا کر رہے ہیں؟ الفاظ دیکھیے، اللہ نے ہمیں قرآن پاک میں ایسی نعمتیں دی ہیں کہ سارے نبیوں کی دعائیں ہمیں دے دی قرآن پاک میں جمع کر کے۔ کہا دیکھو آپ کہتے ہیں جی مجھے اسم اعظم بتائیں، میں آپ کو نبیوں کا اسم اعظم بتا رہا ہوں۔ قرآن پاک میں سارے نبیوں کی دعائیں ہیں، ہر نبی نے جو دعا اسم اعظم کے ساتھ کی ہے وہ اللہ نے نقل کر۔ لیکن آپ قرآن پڑھیں تو آپ کو ملیں گی نا۔ آپ قرآن پاک میں تدبر کریں، غور کریں، آپ نکالیں نبیوں نے کون کون سی دعائیں کی ہیں آخری وقت میں۔ عمر کے آخری حصے میں کوئی بھی نیک آدمی ہوتا ہے نا، اس کو اللہ تعالیٰ فتوحات کرتے ہیں، اس پہ انوارات کا بارشیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ اس وقت جو اس کے قریب ہوتا ہے، جو اس سے کچھ لے لیتا ہے تو وہ سنور جاتا ہے، اس کو بہت کچھ مل جاتا ہے۔ یہ فتوحات کا یوسف علیہ السلام کے آخری وقت جب سب کچھ مل گیا تو اپنے والد کو بھی پا لیا، بھائیوں کو بھی پا لیا، اور بھائیوں کو معاف بھی کر دیا۔ لا تثریب علیکم اليوم، یہ جملہ کہا تو سورہ یوسف کے سیکنڈ لاسٹ رکوع کے اندر یہ دعا ہے، آخر سے پچھلے رکوع میں۔ اور اس کے جو ہے آپ یہ دعا دیکھیے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ یہ جملہ آپ نے کہا، اللہ پہلے اللہ کی تعریف کی ہے، دعا میں پہلے اللہ کی تعریف ضروری ہے۔ فاطر السماوات والارض، اے زمین و آسمان کے بنانے والے، ساری بات کر کے پھر کہا انت ولی فی الدنیا والآخرہ،
मेरा मददगार दुनिया आखिरत में कौन है? तू ही है अल्लाह, तू ही है। नबियों का यकीन था मुश्किल कुशाई हाजत रवाई अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता। और आपने जुमला का अंत वली फिर दुनिया वल आखिरा, आपका मददगार कौन है दुनिया आखिरत में? आप दाएं बाएं देखें, आपके हर मुसलमान काफिर को छोड़ दें, मुशरिक को छोड़ दें जो बुतों को सजदा कर रहे हैं, हम उनको ले रहे हैं जो मुसलमान हैं, जो कुरान पाक पढ़ते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने दादा को नहीं कहा नबी हैं, परदादा को नहीं कहा नबी हैं, वालिद को नहीं कहा नबी हैं, बल्कि किसका नाम लिया? अल्लाह का, कि तू मेरा हाजत रवा है, मेरा मददगार है दुनिया और आखिरत में। सारों को बयान कर दिया, अकीदा बता दिया कि नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी का यह अकीदा है, और कुरान का यह अकीदा है, और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह अकीदा है कि ये अंत वली ये फिर दुनिया वल आखिरा, तू वली है, हमारा मददगार है दुनिया और आखिरत में। अल्लाह के अलावा किसी को मददगार नहीं समझना चाहिए। हकीकी मजाजी तो आप गिलास पानी का पकड़ा दें किसी को, ये मिसालें मजाजन है। आप वालिद को देखें ना, वालिद को मजाजी रब कहते हैं, बादशाह को भी रब कुरान पाक ने उस जमाने के बयान करते हुए कहा, और फिर बीवी को कहा कि खामन तुम्हारा मजाजी खुदा है। मजाजी खुदा और मानी होता है, मजाजी मदद करना, मजाजी हाजत रवाई करना और मानी है। हकीकी कौन है? अल्लाह। हकीकत में जो असल है, जो इलाहल आलिहा है। नूह अलैहिस्सलाम का ये वजीफा मैं दे चुका हूँ अभी, कि नूह अलैहिस्सलाम का इस्म आज़म क्या था? वो इलाहल आलिहा, वो मैंने अभी आ जाएगा चैनल पे इंशाअल्लाह, बड़ा मुजर्रब वो अल्फाज है। तो आपने कहा अंता वली फिर दुनिया वल आखिरा, अल्लाह तू मेरा दुनिया आखिरत में मददगार है। तवफ़नी मुस्लिमा, अल्लाह अब मुझे मौत ईमान की देना, यानी नबी कह रहे अल्लाह मुझे इस्लाम की मौत देना, वफात के वक़्त इस्लाम देना। हम तो दुआ करते ही नहीं मुकलमे पर मौत की। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने जिंदगी पूरी में कितनी बार दुआ की अल्लाह खात्मा बिल ईमान करना, तो उंगलियों पे गिने हुए आप तसव्वुर कर मुझे बता सकते हैं जी हमने 10 बार की है, 20 बार, ऐसा ही है ना। हमें तो नबी कह रहा है, जिस पे हमारा अकीदा है कि नबी मासूम है और वो सीधा कहाँ जाता है? जन्नत में। और वो हमें सिखा रहे हैं कि फिर भी आजिज़ी का जो है वो इजहार कर रहे हैं, तवफ़नी मुस्लिमा व अलहिक़नी बिस्सालिहीन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन, और मुझे यहाँ मौत देना ईमान की, वहाँ साथ रखना नेक लोगों के जो मेरे दादा परदादा हैं। अब ये याद रखिएगा, ईमान ऐसी चीज़ है ना, लफ्ज़ ईमान पर मौत। ये अब तबलीग की जमात के कुछ लोग हैं जो हमारे यहाँ ये जो मेहनत करते हैं ये ईमान की करते हैं, ईमान की, आमाल की नहीं करते। आपको नमाज रोजे की आम तबलीग नहीं करते, बल्कि कलमे की, ला इलाहा इल्लल्लाह। चूँकि ईमान जो है इसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा है कि अगर आप आमाल की बात करें तो हर बंदा बहस करेगा, जी मैं तो तहज्जुद भी पढ़ता हूँ, मैं तो ये जिक्र करता हूँ, मैं ये जिक्र, वो आपसे आगे निकलने की कोशिश करेगा। लेकिन जब आप ईमान की, खात्मा बिल ईमान की बात करेंगे तो इमाम, मैं चाबी बरदार काबा शेख अब्दुर्रहमान सालेह हैं अल-शैबी, एक मरतबा रात को मेरे साथ हमारे मौलाना अब्दुल अजीज साहब है, ये मुलाकात में इनकी करा रहा था, तो इनको कहा आप चले जाएं, गाड़ी पे इनको भिजवा दिया वापस। मुझे कहा आप इधर ही रुको, फिर मुझे कहा सुबह जाना, मैंने आपसे बहुत बातें करनी हैं। तो मैं उधर रहा, फिर वो पूरी रात जागते हैं तो बातें, तो मैं उनको कुछ बातें करूँ, वो कहे नहीं देखो मैं काबे का मुतवल्ली हूँ, मैं काबे का इमाम हूँ, मैं काबे का ये चाबी बरदार हूँ, तो मेरा रुतबा सबसे ज़्यादा है दुनिया में, हमें हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये शान दी है। फिर मैंने और बात कुछ की, वो फिर बात यही करे, और वाकई बात ठीक है, वो काबे के मुतवल्ली हैं, सहाबा की औलाद हैं, चाबी बरदार हैं, और काबा खोलते हैं, अंदर जब चाहे चले जाते हैं, और हर नेमत उनके घर में है। अब वो बात पे ये बात करें तो मैं सुनता रहा, फिर मेरे जहन में ये आयत आ गई, तो मैंने उनसे ईमान पर खात्मे की बात की। मैंने कहा देखो, जो बंदा ईमान पर खात्मा हो जाए ना, असल में वो कामयाब होता है, और मरते वक्त जिसको कलमा मिल जाए। मैंने कहा आप बताएं कि जिसको कलमा ही ना मिले तो वो कामयाब होगा? तो जैसे ही मैंने ईमान पर खात्मे की बात की, वल्लाह
ان کا ایک دم چہرہ اس طرح ہو گیا، پریشان ہو گئے اور ایک دم مرجھا گئے، اور وہ ساری جو باتیں تھی نا کہ ہم یہ ہیں وہ ہیں، اعمال کی بات کہ ہمیں اللہ نے کعبے کا متولی بنا دیا، اب اس سے بڑا عمل کیا ہوگا؟ آپ تو کعبے کی طرف منہ کرتے ہیں، وہ کعبے کے اندر چلے جاتے ہیں، اب وہ کعبے کی چھت پہ چلے جاتے ہیں، اور باب التوبہ ہے، وہاں سے اوپر سیڑھیاں ہیں، جو وہاں گیا اس کی توبہ قبول ہو گئی، وہ ساری چابیاں ان کے ہاتھ میں، میرے ہاتھ میں پکڑاتے تھے، کئی بار میں نے ہاتھ میں پکڑی الحمدللہ۔ تو میں تو اس بات میں تو ہم سارے بیٹھ جاتے ہیں، بڑے بڑے علماء ہمارے، بڑے بڑے امام جو ہے وہ اس پہ ان کے قدموں میں بیٹھ جاتے ہیں، لیکن جب خاتمہ بالایمان کی میں نے بات کی وہ ایک دم جو ڈاؤن ہو گئے، کہنے لگے بے شک بے شک، کہتا ہے ایمان پر موت آ جائے یہ دعا کرو، پھر ہاتھ اٹھا دی، کہا دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں خاتمہ بالایمان کرے۔ وہ عربی میں لمبی، انہوں نے میرا خیال ہے کوئی 25 منٹ دعا کرائی ہوگی، اور میں ساتھ آمین کہتا رہا، ہم دو ہی تھے بس، تو آپ آمین آمین، پھر اٹھ کے گئے جا کے، صبح ہو گئی تھی، فجر سے پہلے کا ٹائم تھا، ناشتہ لے کر آئے، بڑا کچھ لگایا، انہوں نے مجھے کہا کہ تم نے میرا اندر جھنجھوڑ دیا ہے، کہتے میں ایک دم ہل گیا ہوں، آپ نے بہت زبردست بات کی ہے کہ ایمان پر جس کا خاتمہ ہوگا وہی کامیاب ہے۔ اور ہم کیا سمجھتے ہیں؟ بس جی میں نے حج اتنے کیے، میں نے عمرے اتنے کیے، میں نے قرآن اتنے ختم کیے، میں نے اتنے نیک کام کیے، یہ سب چیزیں زیرو ہیں اگر کلمے پر موت نہیں آئی۔ تو یہ آپ حیران ہوں گے کہ یہ دعا، میں نے ان کو کہا، وہ مجھے کہنے لگے میں اس کو اب پڑھتا ہوں، پھر وہ بار بار پڑھتے تھے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ اب یہ دعا اتنی پیاری ہے، جو روزانہ 100 بار اس کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے دنیا کی ہر نعمت دے دے گا، اسے نیک لوگوں کے ساتھ جوڑ دے گا، یہاں بھی وہاں بھی، اور موت ایمان کی دے گا۔ آپ کتنی مختصر دعا ہے، دیکھیے سارے پڑھیں، انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ اب آپ اس دعا کو روز پڑھیں 100 بار اور دعا کریں، یہ اپنی زندگی کا جز بنا لیں تو آپ کے مزے ہی ہو جائیں گے، اللہ آپ کو خود نیکوں کی طرف لے جائے گا، آپ بری طرف جانا چاہیں گے آپ کو اللہ موڑ دے گا، کیونکہ آج ہمارا ماحول غلط ہی غلط ہے، بندہ موبائل ہاتھ میں پکڑتا ہے تو غلط شروع ہو جاتی ہے، بندہ جس طرف جاتا ہے غلط ماحول ہی ملتا ہے، اور میں غلط ملکوں میں جاتا ہوں، مطلب بےہودہ ملک ہیں، اگر لوگ سمجھتے ہیں یہ غلط ملک ہے، یہ کیا کرنے گئے، واللہ یہ دعا کی برکت سے ہمیں وہاں بھی صلحاء مل جاتے ہیں، ہمیں وہاں اتقیاء مل جاتے ہیں، اور ہمیں وہ ماحول نظر ہی نہیں آتا۔ آپ اپنے بچوں کے لیے پڑھ کے دعا کریں، جن کے بچے گمراہ ہو رہے ہیں، آپ نہیں بھی گمراہ ہوئے، آپ یہ پڑھیں، اللہ ان کو بھی راہ راست پہ رکھے گا، پھر نعمتیں آپ کو اتنی دے گا، آپ کسی کے محتاج نہیں ہوں گے۔ نعمت خالی پیسہ نہیں ہے، صحت بھی، آج صحتیں خراب ہو رہی ہیں، بیماریاں آ رہی ہیں، آپ اس کو پڑھیں، بیماریاں ہٹ جائیں گی انشاءاللہ، اور ایمان پر اللہ موت دے دے گا، مرتے وقت کلمہ نصیب ہو جائے گا۔ تو یہ دعا بڑی ہی مقرب دعا ہے، یہ اس بندے کی دعا ہے، الفاظ ہیں جو 1 پشت نہیں، 2 پشت نہیں، 3 پشت نہیں، 4 پشتوں سے نبی، 4 پشتوں سے نبی، اور پھر وہ اللہ نے ان کی دعا آخری عمر کی، میں نے کہا نا آخری عمر کی دعا جو ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے نزول ہوتا ہے، انہوں نے ہر نعمت کے بعد آخر میں اللہ سے مانگا، یہ اللہ نے پھر ان کی نسل میں بھی یہ چیزیں جاری کی ہیں، اور پھر جو ہے سرداری رکھی ہے، اور پھر یہ دعا اتنی تاثیر والی ہے کہ اس کو صحابہ بڑی کثرت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالی ہمیں اس کی سمجھ دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔